नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। नाज़रीन, एक वक्त हुआ करता था जब हिंदुस्तान में सिर्फ दो गाड़ियां होती थी। एक हिंदुस्तान मोटर्स की एम्बेसडर और दूसरी प्रीमियर ऑटोमोबाइल्स की फियाट या पद्मिनी, प्रीमियर पद्मिनी कहा करते थे। फिर एक वक्त आया जब 1983 में मारुति उद्योग लिमिटेड के नाम से एक कंपनी बनाई गई थी, जिसका जापान की सुजुकी मोटर के साथ कोलैबोरेशन हुआ और मारुति 800 हिंदुस्तान में इंट्रोड्यूस की गई। वो दिन आज का दिन रोज़ बरोज़ गाड़ियों की मैन्युफैक्चरिंग और साथ साथ गाड़ियों की एक्सपोर्ट भी बढ़ती चली जा रही है। वो वक्त था पहले जब बाहर से गाड़ियां लाना मना किया गया था, क्योंकि हिंदुस्तान के पास ज़र मुबादला नहीं होता था। अब ये हालत है कि हिंदुस्तान इतनी गाड़ियां एक्सपोर्ट करता है और उसके साथ ज़र मुबादला उल्टा कमाता है। इस वक्त हिंदुस्तान जो है वो दुनिया का चौथा बड़ा ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर है। सबसे ऊपर तो ज़ाहिर है चीन है, चीन के बाद नाम आता है यूनाइटेड स्टेट्स का, उसके बाद जापान और चौथे नंबर पे हिंदुस्तान है। हिंदुस्तान ने पिछले साल, हमारे यहाँ जो साल होता है वो 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च तक होता है। हिंदुस्तान ने पिछले साल 2 करोड़ 20 लाख गाड़ियाँ बनाई। ज़ाहिर है हर किस्म की गाड़ियाँ आ जाती हैं, पैसेंजर व्हीकल्स भी हैं, स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल्स भी हैं, ट्रकें हैं, बसें हैं, बड़े बड़े जो डंपर होते हैं ये वगैरह सब कुछ उसमें आ गए। तो तकरीबन 2.25 करोड़ गाड़ियाँ बनाई और उसके साथ हिंदुस्तान ने पिछले साल जो बरामद की हैं गाड़ियाँ उसका नंबर है 56,17,246। ये इससे पिछले साल यानी हम इसे कहेंगे फाइनेंशियल ईयर 22 में इसने तकरीबन ये 56,17,000 जो गाड़ियाँ एक्सपोर्ट की, इससे पिछले साल यानी फाइनेंशियल ईयर 21 में जितनी थी उससे ये 35% ज़्यादा है। यानी आप कह सकते हैं कि जो तरक्की की रफ्तार है वो बहुत तेज़ जा रही है। और जैसा कहा जा रहा है कि चंद सालों में हिंदुस्तान पूरी दुनिया में दूसरे नंबर पर ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर बन जाएगा। ज़ाहिर है ऊपर तो चीन ही रहेगा, दूसरे नंबर पे हिंदुस्तान बन जाएगा। नाज़रीन, मैंने जो आपको बताया भाई 56,17,246 गाड़ियाँ हिंदुस्तान ने बरामद की हैं, उनकी मालियत जो है ना 23 बिलियन डॉलर्स है। अभी ज़ाहिर है ये इतना ज़र मुबादला हिंदुस्तान को मिला। अब इसमें कुछ चीज़ें होती हैं, ज़रूरी नहीं कि उसमें जो इनपुट है वो सब के सब हिंदुस्तान में बनता हो, लेकिन तकरीबन 85 to 90% उसकी जो इनपुट होती है ना वो इंडियन होती है। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कभी कभी बाहर से मंगवानी पड़ती हैं, नहीं तो मोस्टली अपनी होती हैं। तो इससे आप समझ सकते हैं हिंदुस्तान कितना ज़र मुबादला बचा रहा है इससे। नाज़रीन, एक और ऑडियो लीक हुआ है। महीना डेढ़ पहले बहुत सारे धड़ाधड़ एक के पीछे दूसरा ऑडियो लीक होता था, फिर वो सिलसिला रुक गया, लेकिन कल से ये फिर से शुरू हो गया है। और ये जो ऑडियो लीक हुआ है इसमें जो जनाब इमरान खान की तीसरी बीवी हैं मोहतरमा बुशरा बीबी उर्फ पिंकी पीरनी, वो जो है पीटीआई का लीडर है जुल्फ़िकार बुखारी या जुल्फ़ी बुखारी जिसे कहते हैं, उससे फ़ोन पर बात कर रही है और उसे कह रही है कि मेरे पास कुछ घड़ियां हैं खान साहब की और खान साहब वो इस्तेमाल नहीं करते, मैं आपको देना चाहती हूँ, आप जाके बाज़ार में बेच दीजिए। तो वो जवाब में कहता है मुर्शद जैसा आप हुक्म करेंगी हो जाएगा। हेलो। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ मुर्शद, आप कैसी हैं? अल्लाह के शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह।
ہم سب کی کچھ گھڑیاں ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو بیچ دیں، آپ کو بھیج دوں، وہ آپ کے ان کو بیچ وغیرہ دیں، کیونکہ ان کی یوز کی نہیں ہے تو وہ جی چاہتے ہیں وہ آپ کہیں کر دیں۔ ضرور مرشد، میں کر دوں گا۔ اب اسے یہ تو ثابت ہوتا ہی ہے کہ انہوں نے زلفی بخاری کے تھرو گھڑیاں بیچی۔ اب یہ الگ بات ہے کہ ادھر عمر فاروق ظہور نے بولا تھا کہ میرے پاس فراغ ہوگی لے کر آئی تھی، لیکن وہ ایک گھڑی تھی محمد بن سلمان والی جو کراؤن پرنس ہے سعودی عربیہ کا، اس کی۔ لیکن یہاں پر یہ جو بات کر رہی ہے محترمہ بشرا بی بی، وہ کچھ گھڑیوں کی بات کر رہی ہے، ضروری نہیں کہ اس میں وہ گھڑی بھی ہو، یہ ہو سکتا ہے اس کے علاوہ دوسری گھڑیاں ہو، کیونکہ جیسا ہم نے آپ کو پہلے بھی ایک پروگرام میں بتایا تھا کہ اس نے جناب عمران خان کو جو بھی تحائف ملے، ایک بھی تحفہ اس نے تو شاہ خانے کو نہیں دیا، سب کے سب اپنے پاس رکھ دیے اور ان کو خالی بول دیا کہ اتنے اتنے کی آپ رسید نکالیے، اور ان کو ادھر پیسے جمع کرا دیے، اپنی من مانی قیمت پر اس کا 20% لگا کے پیسے جمع کرا دیے۔ تو اس سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ گھڑی جو ہے محمد بن سلمان والی جو ہے وہ فرحت شہزادی ادھر بیچ کر آئی دبئی میں، اور یہ اس کو الگ سے گھڑیاں ہو۔ اچھا، یہ معاملہ اور زیادہ پیچیدہ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ زلفی بخاری نے فواد چودھری کے ساتھ مل کر جب یہ عمر فاروق نے ان کے اوپر یہ الزام لگایا جیو ٹی وی کے انٹرویو میں کہ میرے پاس فرحت شہزادی آئی تھی اور مجھے بیچ کے گئی، تو زلفی بخاری نے کہا تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہے، وہ ہم نے جو گھڑی تھی وہ جو محمد بن سلمان والی گراف کمپنی کی، وہ ہم نے ادھر اسلام آباد کے ایک مارکیٹ میں دکان ہے ایک آرٹ آف ٹائم، اس کا مالک ہے محمد شفیق، اس کو بیچی تھی 5 کروڑ میں۔ اب وہ محمد شفیق کا ایک ویڈیو جو ہے نا وہ وائرل ہے، اس میں وہ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ جو رسید دکھا رہے ہیں زلفی بخاری، وہ رسید جھوٹی ہے، میں نے ان سے کوئی گھڑی خریدی نہیں ہے، میری اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ میں 5 کروڑ کی گھڑی خرید سکوں۔ اور یہ بھی ہے کہ وہ گھڑیاں جو ہے نا میرے پاس، مطلب وہ چاہتے ہیں کہ آپ مجھے مت گھسیٹیں، یہ جو آپ کی سیاست ہے، اور اگر زیادہ آپ نے اس میں مطلب کنٹینیو کیا یہ اس قسم کا جو بیانیہ ہے، تو میں اس کے لیے آپ کے خلاف قانونی چارہ جوئی کر سکتا ہوں۔ ناظرین، ہم نے آپ کو ایک پروگرام میں بتایا تھا کہ شہباز شریف نے لندن کے ایک جریدہ ہے میل آن سنڈے، اس نے 2019 میں ایک آرٹیکل لکھا تھا، اور اس میں اس نے الزام لگایا تھا شہباز شریف پر کہ شہباز شریف نے وہ جو 2005 میں زلزلہ آیا تھا تو 2007 میں اس کے لیے جو برطانیہ نے پاکستان کو امداد دی تھی، اس امداد میں شہباز شریف اس وقت چیف منسٹر تھے، وزیر اعلیٰ تھے پنجاب کے، بھائی شہباز شریف نے اس میں خرد برد کی ہے، تو اس کے لیے پھر شہباز شریف نے 19 میں ان کے اوپر ہتک عزت کا یعنی سوٹ فار ڈیفیمیشن فائل کیا تھا لندن کی ایک کورٹ میں، اور پھر اس کے بارے میں جو ہے نا انہوں نے کیونکہ کچھ پیشیاں اٹینڈ نہیں کی تھیں تو کورٹ نے شہباز شریف کے اوپر کچھ جرمانہ بھی لگایا تھا۔ لیکن ابھی جو پتہ چلا ہے کہ وہ میل آن سنڈے نے کورٹ میں اپنا جواب جمع کرایا ہے، اس میں اس نے معافی مانگی ہے، اور اس نے یہ کہا ہے کہ میں نے جو کچھ لکھا تھا مجھے وہ سب پاکستان کا اس وقت 2019 کا نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو یعنی نیب جو ہے اس نے، اور اس کا جو ہیڈ تھا اکبر شہزاد اس وقت، اس نے مجھے سب کچھ وہ انفارمیشن فراہم کی تھی، اور میں نے وداؤٹ انڈیپینڈنٹ انکوائری اس کو چھاپ دیا تھا، تو میں ابھی غیر مشروط معافی مانگتا ہوں شہباز شریف سے۔ اچھا، اس سے تو پی ٹی آئی کا یہ بیانیہ تو غلط ہو گیا کہ شہباز شریف نے جو ہے بے ایمانی کی ہے، لیکن ابھی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ابھی شہباز شریف اس کے اوپر کچھ ہر جانے کا دعویٰ بھی کریں گے؟ تو اب اس کے بارے میں ابھی فی الحال ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن جیسا لگتا ہے کہ شہباز شریف کے لیے ہی بہت ہوگا کہ اس نے معافی مانگ لی ہے۔
इन अल्फाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब या साहिबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अज़राए करम इसको सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।